تو معلوم वल्लज़ीन आमनू बिही, और वो लोग जो आप पर ईमान लाए, वअज़्ज़रूहु, और आपकी ताज़ीम की, आपका एहतराम किया, आपका अदब किया। अभी फौरन एक आयत मुझे याद आ गई दरमियान में, बात में आगे बढ़ाऊंगा लेकिन इस पर बात कर लूँ ज़रा। एक जगह इरशाद फरमाया, हाँ, जो लोग ईमान लाए, अदब किया, बाद में, यानी जो अहकाम आप साथ में लेकर आए थे, जो शरीयत आप साथ में लेकर आए थे, उसकी इत्तिबा की। तो पहले ईमान है, फिर अदब है, फिर नुसरत है, उसके बाद अहकाम की बात आती है, उसके बाद इत्तिबा की बात आती है। अब एक जगह इरशाद फरमाया, गालिबन सूरह निसा की आयत है कि वइज़ा क़ील लहुम तआलू इला मा अंज़लल्लाहु व इलर रसूली रअयतल मुनाफ़िक़ीन यसुद्दून अन्का सुदूदा। तर्जुमा ये है कि वइज़ा क़ील लहुम, जब उन लोगों से कहा जाए, उनसे कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तालौ, तुम लोग आओ। किस तरफ आओ? इला मा अंज़लल्लाह, उन अहकाम की तरफ आओ जो अल्लाह ने नाजिल फरमाए हैं, यानी ये नमाज है, हज है, ज़कात है, रोज़ा, ये अहकाम है, उसकी तरफ आओ। और किसकी तरफ आओ? व इलर रसूल, और रसूल की तरफ आओ। दावतें दो दी गई हैं। एक दावत तो ये है कि इन अहकाम की तरफ आओ जो नाजिल किए गए हैं, दूसरी दावत ये है व इलर रसूल, और रसूल की तरफ आओ। तो अब जिनको दावत दी गई थी, उन्होंने क्या, उसके जवाब में क्या किया कि दोनों की तरफ आ गए, अहकाम की तरफ भी आए और रसूल की तरफ भी आए, या दोनों की तरफ नहीं आए? कुरान करीम का कैटेगोरिकल डिक्लेरेशन है कि वइज़ा क़ील लहुम तआलू इला मा अंज़लल्लाह व इलर रसूल रअयतल मुनाफ़िक़ीन यसुद्दून अन्का सुदूदा, कि जब उनको दो दावतें दी जाती हैं, दावतें दो हैं, एक इला मा अंज़लल्लाह, अल्लाह के अहकाम की तरफ, एक रसूल की तरफ, तो जवाब में वो दोनों का इनकार नहीं करते। रअयतल मुनाफ़िक़ीन, ऐ हबीब आप देखेंगे कि ये मुनाफिकीन जो है यसुद्दून अन्का सुदूदा, आपकी तरफ से गर्दन मोड़ेंगे, आपकी तरफ नहीं आएंगे। सवाल यह है कि जब दो दावतें दी गई तो होना ये चाहिए था, अरबी थोड़ी मुझे भी आती है, कि रअयतल मुनाफिकीन यसुद्दून अन्हुमा सुदूदा, कि आप मुनाफिकीन को देखेंगे कि इन दोनों दावतों की तरफ से मुंह मोड़ते हैं, दोनों दावतों को नहीं मानते। ऐसा नहीं है, रअयतल यसुद्दून अन्का सुदूदा, आप मुनाफिकीन को देखेंगे कि आपकी तरफ से मुंह मोड़ के चले जाते हैं, आपकी तरफ नहीं आते। मालूम यह हुआ कि जो शख्स अल्लाह की नाजिल करदा अहकाम को तो माने, अल्लाह के नाजिल बताए हुए तरीके को तो माने, उस पर इत्तिबा और उसकी इताअत करने के दम तो भरे, लेकिन हुजूर की तरफ ना आए, हुजूर की पैरवी, हुजूर से मोहब्बत न रखे, हुजूर की ताजीम न करे, हुजूर का अदब न करे, तो मैं नहीं कहता, ये कुरान कहता है कि वो निकल जाए, वो मुनाफिक है। बीच में याद आ गई थी, तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि जो लोग हुजूर पर ईमान लाए और आपकी ताजीम की, आपकी नुसरत की और आपकी इत्तिबा की, अब सवाल ये है, जैसे मैंने पहले भी अर्ज किया कि हमने पहले हुजूर को माना है, फिर अल्लाह को माना है। सूरह इखलास, जिसको हम कुल वल्लाह भी कहते हैं, इस सूरत के अंदर तौहीद का बयान हुआ है। ये सूरत तौहीद है। कुल हुवल्लाहु अहद, ऐ रसूल आप कह दीजिए कि अल्लाह एक है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर अल्लाह को ये कहना ही था और ये बताना ही था कि मैं एक हूं, तो बता देता। ये कहने की क्या जरूरत है कि आप कह दीजिए कुल हुवल्लाहु अहद, ऐ हबीब आप कह दीजिए कि अल्लाह एक है। इसको समझें कि अगर अल्लाह किसी बंदे से कलाम करता है तो अल्लाह और बंदे के दरमियान इस ताल्लुक के कायम होने का नाम नबुव्वत है। अगर अल्लाह किसी बंदे से बात करता है, अपनी उस पर वही करता है, उस तक अपना पैगाम पहुंचाता है, तो अल्लाह और बंदे के दरमियान इस ताल्लुक के पैदा होने को नबुव्वत कहते हैं। और अगर अल्लाह अपना पैगाम पहुंचाने के साथ साथ बंदे से ये भी कह दे कि मेरे बंदे, जो पैगाम मैं तुझे पहुंचा रहा हूं उसको मेरे दूसरे बंदों तक पहुंचा दे, इस ताल्लुक का नाम रिसालत है। वो नबुव्वत है, ये रिसालत है। तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि ए हबीब आप कह दीजिए, कुल आप कह दीजिए अल्लाहु अहद, वो अल्लाह एक है। इससे एक बात ये समझ में आती है कि अल्लाह कादिर मुतलक है और वो अगर चाहे तो बंदों से कलाम कर सकता है,
بندوں سے بات کر سکتا ہے، یہ بات اس کی قدرت سے باہر نہیں ہے، لیکن اللہ قادر ہونے کے باوجود، قدرت رکھنے کے باوجود براہ راست بندوں سے بات کرنے کی قدرت رکھتا ہے، لیکن بندوں سے براہ راست بات نہیں کرتا۔ جب اسے اپنی بات اپنے بندوں تک پہنچانی ہوتی ہے، جب اسے اپنی بات اپنے بندوں سے کہنی ہوتی ہے، تو وہ درمیان میں اپنے رسول کو وسیلہ بناتا ہے، اپنے رسول کو واسطہ بناتا ہے۔ تو انسان کی یہ ہمت کیسے ہوئی کہ جب اس کو اپنی بات رب سے کہنی ہو تو حضور کے وسیلے کے بغیر اپنی بات کہے۔ اب جب بات توحید کی آ گئی ہے، میں پھر لوٹ کر اپنی بات پر آؤں گا، جو آیت پڑھی تھی میں نے، بیچ میں ایک اور بات یاد آ گئی کہ جب بات توحید کی آ گئی ہے تو پھر شرک کی بات بھی کر لی جائے، چونکہ توحید اور شرک دو مفہوم ہیں۔ تو شرک کے سلسلے میں ابھی مجھے حدیث یاد آئی، مسلم شریف کی حدیث ہے کہ حضور ایک مرتبہ شہدائے احد کے مزار پر تشریف لے گئے، اور آپ کے ساتھ صحابہ کا ایک جمع غفیر بھی تھا۔ وہاں تشریف لے جا کر آپ نے ان شہدائے احد کے لیے دعائے مغفرت کی۔ اس کے بعد منبر پر تشریف فرما ہوئے اور آپ نے خطاب فرمایا۔ اس میں بہت سی باتیں فرمائیں، اس میں ایک بات جو آپ نے خاص طور سے ارشاد فرمائی وہ یہ تھی کہ انی لا اخشى ان تشركوا بعدی ولكن اخشى علیکم الدنیا، کہ اے میرے صحابیوں، مجھے اب اس بات کا ڈر نہیں ہے، میں اس بات سے نہیں ڈرتا کہ میرے بعد تم شرک میں مبتلا ہو جاؤ گے، میرے بعد تم شرک کرو گے۔ ہاں اس بات کا خوف ضرور ہے، اس بات کا اندیشہ ہے کہ تم دنیا میں مبتلا ہو جاؤ گے، دنیا کی لذتوں میں ایسے کھو جاؤ گے کہ دین کو بھول جاؤ گے۔ تو اب بڑے مزے کی بات ہے کہ حضور تو یہ ارشاد فرمائے کہ مجھے اب اس امت میں شرک کا خوف نہیں ہے، مجھے یہ اندیشہ نہیں ہے کہ میرے بعد یہ امت شرک میں گرفتار ہوگی، شرک میں مبتلا ہوگی۔ تو میری سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ کیسے عقل کے اندھے ہیں جو اس صحیح حدیث کی روشنی میں، اس صحیح حدیث کے ہونے کے باوجود ان کو حضور کی پوری امت مشرک نظر آتی ہے۔ حضور تو یہ فرمائے کہ میرے بعد میری قوم شرک میں مبتلا نہیں ہو سکتی، شرک نہیں کر سکتی، پھر آپ کیوں کہہ رہے ہیں ہمیں مشرک کیوں ٹھہرا رہے؟ اچھا، یہ ایک بات اور قابل غور ہے کہ آخر یہ بات حضور نے فرمائی یہ کہیں اور بھی کہہ سکتے تھے، یہ بات مدینے میں کہی جا سکتی تھی، مسجد نبوی کے اندر کہی جا سکتی تھی، لیکن خاص طور سے یہ بات آپ نے شہدائے احد کے مزار کے پاس کھڑے ہو کر کہی۔ یہ نقطہ قابل غور ہے کہ آپ نے یہ جو ارشاد فرمایا کہ میرے بعد میری امت شرک میں مبتلا نہیں ہوگی، تو آخر یہ کیا وجہ ہے کہ یہ بات کہیں اور بھی کہہ سکتے تھے، لیکن خصوصیت کے ساتھ یہ بات شہداء کے مزار کے پاس کھڑے ہو کر کہی، اور اس حالت میں کہی کہ ایک جمع غفیر ان مزارات کی زیارت کے لیے آیا ہوا تھا، ان مزارات سے فیض حاصل کرنے کے لیے آیا ہوا تھا۔ نقطہ سمجھ میں آ گیا، بات سمجھ میں آ گئی کہ آپ کو اللہ نے بے شمار علوم عطا فرمائے تھے، آپ کو معلوم تھا اور آپ کو معلوم ہے کہ میرے بعد ایک جماعت ایسی بھی ہوگی جو شہداء کے مزارات پر، بزرگوں کے مزارات پر آنے والوں کو مشرک کہے گی، تو میں شرک کی نفی ایسی جگہ پر کروں کہ